दिल की धड़कन का तेज तेज महसूस होना, घबराहट, परेशानी, बहुत ज्यादा पसीने आना। अक्सर लोग ये समझते हैं कि ये स्ट्रेस या एंग्जाइटी है, लेकिन असल में ये अनकंट्रोल्ड हाइपरथायराइडिज्म यानी कि थायराइड ग्लैंड का ज्यादा काम करना हो सकता है, जिसको अगर इग्नोर कर दिया जाए तो लॉन्ग टर्म में ये सीरियस प्रॉब्लम्स पैदा कर सकता है। मैं रोज ऐसे पेशेंट्स देखता हूँ कि जो कि दिल की दवाइयाँ या स्ट्रेस की दवाइयाँ ले रहे होते हैं, लेकिन असल मसला थायराइड ग्लैंड का ज्यादा काम करना होता है। आज की इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि हाइपरथायराइडिज्म आसान अल्फाज में आपको समझाऊं और साथ ही एक पेशेंट की जर्नी की स्टोरी भी शेयर करूंगा जिनको हाइपरथायराइडिज्म था और सक्सेसफुल ट्रीटमेंट के बाद वो ठीक हो गई। सबसे पहले हम समझते हैं कि हाइपरथायराइडिज्म है क्या। हाइपरथायराइडिज्म दरअसल थायराइड ग्लैंड का ज्यादा काम करना है, जिसकी वजह से थायराइड हार्मोन ज्यादा बनता है। जब ये ज्यादा बनता है तो इसके पूरे जिस्म पे असरात आते हैं। वो ये होता है कि हमारा मेटाबॉलिज्म यानी कि हमारी बॉडी की फंक्शनिंग की स्पीड तेज हो जाती है। हर चीज तेज तेज होती है बॉडी में। इसके असरात पूरे जिस्म पे आते हैं। दिमाग, दिल, हमारे मसल्स और साथ साथ हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम भी इफेक्ट होता है। इसीलिए हाइपरथायराइडिज्म स्टार्ट तो थायराइड ग्लैंड से होता है, मसला तो यहाँ पे होता है, लेकिन सिम्टम्स जो हैं पूरे जिस्म के आते हैं। तो हम अब बात करते हैं कि आम सिम्टम्स होते क्या हैं। मरीज बताते हैं कि दिल की धड़कन तेज तेज महसूस होती है, धक धक धक, और साथ ही में घबराहट, परेशानी, बहुत ज्यादा पसीने आना, सर्दियों में भी गर्मी महसूस होती है, हाथों का कांपना, नींद की डिस्टर्बेंस, और इसके अलावा मेंस्ट्रुअल साइकिल की डिस्टर्बेंसेस, और चंद एक मरीजों में खाना नॉर्मल खाने के बावजूद वजन का कम होना शामिल है। अगर हाइपरथायराइडिज्म को इग्नोर कर दिया जाए तो ये लॉन्ग टर्म में आपके सीरियस प्रॉब्लम्स कॉज कर सकता है इन सिम्टम्स के अलावा। यानी कि ये हार्ट पे इफेक्ट्स आते हैं, हार्ट का रिदम खराब होता है, और साथ ही में ये काफ़ी अरसा चले तो हार्ट फेलियर भी कॉज कर सकता होता है, जिसमें सांस फूलना शुरू हो जाता है। और लॉन्ग टर्म में ये मसल्स पे भी इसके इफेक्ट्स आते हैं। अक्सर लोग ये बताते हैं कि जब वो सीट पे बैठे हुए हैं तो उठना मुश्किल होता है। हाइपरथायराइडिज्म का डायग्नोसिस बड़ा सिंपल है। एक टेस्ट करवाना है जिसको थायराइड फंक्शन टेस्ट कहते हैं। T3 और T4 लेवल बड़े होते हैं जबकि TSH का लेवल कम आया होता है। हाइपरथायराइडिज्म बहुत सारी वजूहात की वजह से हो सकता है, लेकिन मोस्ट कॉमन चीज़ें मल्टी नोड्यूलर क्वाइटर यानी कि थायराइड ग्लैंड साइज में बढ़ जाता है और उसमें मल्टीपल नोड्यूल्स बन जाते हैं। दूसरी वजह एक सॉलिटरी थायराइड नोड्यूल हो सकता है जो कि टॉक्सिक हो चुका हो। एक ही नोड्यूल है और वो ज़्यादा थायराइड हार्मोन्स प्रोड्यूस कर रहा है। और एक अहम वजह जो हमारे यहाँ इतनी कॉमन नहीं है लेकिन एक इम्पॉर्टेंट रीज़न है, वो है ग्रेव्स डिजीज़, जिसमें थायराइड ग्लैंड में नोड्यूल्स बिल्कुल नहीं होते। थायराइड ग्लैंड थोड़ा सा साइज में बढ़ता है और इसके भी पूरे जिस्म पे असरात आते हैं। ये 3 मेन वजूहात हैं, लेकिन सबसे अहम वजह मल्टी नोड्यूलर गॉइटर है जो काफ़ी अरसे से मौजूद होता है और लेटर ऑन टॉक्सिक हो जाता है, यानी कि थायराइड ग्लैंड ज़्यादा काम करना शुरू हो जाता है। इसीलिए वक्त पे तशखीस और मुकम्मल इलाज इंतहाई ज़रूरी है। आज मैं अब आपको एक रियल पेशेंट की जर्नी सुनवाता हूँ। तो थायराइड का प्रॉब्लम कब से चल रहा था? मुझे तकरीबन 5 साल से था। हम्म। मैं उस टाइम पहले शफा इंटरनेशनल में इलाज करवाती रही हूँ। तो हाइपरथायराइडिज्म की वजह से आपको क्या महसूस क्या होता था? बीपी बहुत हाई रहता था। अच्छा। बीपी का वैसे पहले इशू था, लेकिन हम्म। इसकी वजह से वो ज्यादा होने लग पड़ा ना। ठीक है। हार्ट बीट बहुत ज्यादा होती थी, सांस फूलता था, हार्ट बीट ज्यादा होती, आपको दिल धड़कता हुआ महसूस होता था? फील होता था, फील थोड़ा होता सा था? भी चलती थी ना, ऐसे हाँ। फील होता था कि हार्ट बीट तेज हो गई है। ठीक हो गया। और सांस बहुत ज्यादा फूलता था, ठीक हो गया। पसीने आना शुरू हो जाते थे, इवन के सर्दियों में भी। सर्दियों में भी पसीने आते जी थे? जी, मुझे बहुत इशू हो गया था, बाल मेरे झड़ना शुरू हो गए, स्किन खराब होना शुरू हो गई, नेल्स बैठ गए। हम्म। तो चक्कर तो इतने ज्यादा आते थे, इवन कि मैं खड़ी भी नहीं हो सकती थी। फिर आपने उसके लिए नीमोरकाजोल ली? जी, न्यूमरकाजोल तकरीबन 1.5 साल था। 1.5 साल तक जी ली जी, आपने? इवन अच्छा। कि इतनी मैंने टैबलेट नहीं, मैं पर डे 16 टैबलेट लेती थी। 16 टैबलेट्स न्यूमोरकाजोल जी, की? पर डे। अच्छा। ठीक है। लेकिन वो जब टैबलेट्स लेती थी उसकी वजह से मुझे वॉमिट और ये वो ज्यादा फील होना शुरू हो गया। हम्म। तो आखिर फेड अप होके छोड़ दी मैंने खुद से ही। ये आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? माशाल्लाह बहुत अच्छी, इतनी एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी। हम्म। जो भी देखता था सारे कहते थे इतना मेजर ऑपरेशन है, फर्स्ट टाइम हमने इतना हाफ गर्दन का टीवी देखी, उस तरीके से घबरा जाते थे। हम्म। लेकिन मैं अल्हम्दुलिल्लाह सर्जरी वाले दिन ही बैठी हूँ, मैंने खाना पीना भी शुरू कर दिया, वॉक करना शुरू कर दिया। दूसरे दिन कोई मुझे देख के ये नहीं कह सकता था कि मेरा ऑपरेशन हुआ है। मैं हम्म। चल फिर रही थी खुद से।
صحیح. ہر چیز ماشاءاللہ سے کھا پی رہی تھی اور الحمدللہ اب تو میں نارمل ہوں، 16 دن میں ماشاءاللہ نارمل لائف جی رہی ہوں۔ تو آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کو آپریشن جلدی کروا لینا چاہیے تھا؟ بالکل کروا جلدی لینا چاہیے تھا، یہ میں نے اپنی نااہلی کی وجہ سے لیٹ کیا۔ تھوڑا ڈر خوف ہوتا ہے نا، تو ہاں ڈر جی، تھا آپریشن کا آپ کے ذہن میں؟ آپریشن کا مجھے تو ڈر نہیں تھا، لیکن میرے بچے چھوٹے تھے انہیں ڈر تھا۔ اچھا، صحیح صحیح. خاص طور پہ ہم آپ کی آواز سننا چاہتے تھے، کیونکہ آواز تو ایسی چیز ہوتی ہے کہ بولے تو ہی آگے بالکل پتہ چلتا ہے. نہیں، میں کھا پی بھی ٹھیک رہی ہوں، بول بھی صحیح ہوں۔ ہوں ایون کہ میری عیادت کے لیے آتے ہیں، ہوں. وہ مجھے کہتے ہیں کہ آپ زیادہ نہ بولو، اچھا، تو میں نے کہا نہیں، مجھے ڈاکٹر نے منع نہیں کیا، میں ٹھیک ہوں۔ صحیح ہے. مجھے بولتے ہوئے کوئی دقت پیش نہیں آئی، ایک دن بھی نہیں آئی۔ ٹھیک ہو گیا. چلیں، اب آپ کو نیو مرکزول آپ کی بند ہو چکی ہوئی ہے. اب آپ کو تھائروکسن ہم سٹارٹ کریں گے. جی تھائروکسن آپ کو روٹین میں لینی ہے. تھائروکسن کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہوتے، کیونکہ تھائروکسن ہر ایک انسان کی باڈی میں نیچرلی بنتی ہے. تو تھائروکسن ایک میڈیسن نہیں ہے، یہ ایک سپلیمنٹ ہے. جو کمی ہو تو اس کو لیں تو پوری ہو جاتی ہے. دراصل یہ پیشنٹ ٹپیکل ملٹی نوڈیولر گوائٹر کے ساتھ آئی. ملٹی نوڈیولر گوائٹر میں یہ ہوتا ہے کہ نوڈیولز بننا شروع ہوتے ہیں ایٹ دا ایج آف اراؤنڈ 20 ایئرس. آہستہ آہستہ بڑھتے جاتے ہیں. 30-40 سال کی عمر میں نوڈیولز نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. تھائرائڈ گلینڈ سائز میں بڑھ جاتا ہے. 35 کے بعد یہ ٹاکسک ہونا شروع ہو جاتا ہے، یعنی کہ نوڈیولز کام زیادہ کرنا شروع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ خراب ہو جاتے ہیں اور پورے جسم پہ اثرات آنا شروع ہو جاتے ہیں. اس پیشنٹ نے بھی تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ کو نارمل کرنے کے لیے میڈیسنز یوز کی، لیکن میڈیسنز کو بڑا کیئرفلی یوز کرنا ہوتا ہے اور اس کی ڈوز کو ٹائٹریٹ کرنا ہوتا ہے اکارڈنگ ٹو باڈیز رسپانس ٹو دس میڈیسن. جب تشخیص ہو جاتی ہے تو پراپر ورک اپ ضروری ہوتا ہے، جس میں تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ کے علاوہ نیک کا الٹرا ساؤنڈ، کبھی کبھار نیڈل ٹیسٹ اور تھائرائڈ اسکین کی ضرورت پڑتی ہے. جب ہم تشخیص کر لیتے ہیں تو ہمارا نیکسٹ اسٹیپ ہوتا ہے کہ میڈیسنز دے کے تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ کو نارملائز کرنا. جب تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ نارملائز ہو جاتے ہیں میڈیسن کے ساتھ، تو پھر پیشنٹ ریڈی ہوتا ہے فار فردر ٹریٹمنٹ. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ نارمل ہو گیا تو آگے ٹریٹمنٹ کی کیا ضرورت ہے؟ دراصل یہ جو میڈیسن اس کے لیے دی جاتی ہے تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے، وہ بہت عرصہ نہیں دی جا سکتی ہوتی. اس کے سیریس سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں، تو اس کو ٹیمپریری میئر کے طور پہ ہی لیا جا سکتا ہے. تو ملٹی نوڈیولر گوائٹر میں جب تھائرائڈ گلینڈ بڑا ہوا ہے اور زیادہ کام کر رہا تھا لیکن اب کنٹرول میں آ چکا ہے، تو اس میں ایک ہی ٹریٹمنٹ آپشن فیزیبل ہوتا ہے، وہ ہے سرجری. سرجری میں پورے تھائرائڈ گلینڈ کو نکال دیا جاتا ہے، نروز کو بچایا جاتا ہے اور پیراتھائرائڈ کو بھی بچایا جاتا ہے. اس میں اہم بات یہ ہے کہ اس میں پورا تھائرائڈ گلینڈ نکالنا ہی گولڈ سٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ ہے. ہائپر تھائرائڈزم مکمل طور پہ ٹریٹیبل ہے، لیکن ٹریٹمنٹ کو ایک سسٹمیٹک طریقے سے لے کے چلنا ہوتا ہے. اگر آپ میں سے کسی کو بھی دل کی دھڑکن تیز تیز محسوس ہوتی ہے، گھبراہٹ، پریشانی ایکسیسولی رہتی ہے، بہت زیادہ پسینے آتے ہیں، تو ایسی سچویشن میں آپ کو اپنا تھائرائڈ گلینڈ ایویلویٹ کروانا چاہیے اور اپنے ڈاکٹر سے ملیں. اگر ضرورت ہوتی ہے تو تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ ضرور کروائیں. اس چینل کا مقصد آپ کو میڈیکل کنڈیشنز کے بارے میں اویئرنیس دینا ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس ویڈیو سے آپ کی نالج میں اضافہ ہوا ہے تو اس کو ضرور شیئر کریں، لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس کے علاوہ اس کے ساتھ شیئر کریں کہ جس کو اس ویڈیو کی ضرورت ہے.